आखिरी है और इनको ध्यान से सुना जाए। बच्चे जवान हो गए, माँ बाप को ये तवज्जो नहीं है कि मेरे बेटे की 25 साल से ऊपर उम्र गई, 27-28 साल गई, 30 साल गई, 32 साल गई। आज एक शख्स का आसाम से फोन आ रहा है, मौली साहब जिंदगी में तलखी है, जिंदगी में सुकून नहीं है। मैंने कहा शादी हो गई? कहा शादी नहीं हुई है, शादी को तो बहुत जी चाहता है मगर घर में मेरी चलती नहीं है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जो लड़के जवान हो गए, बड़े हो गए, आप सोचते हो पैरों पे खड़े हो जाएं, आपके पैर उनके पैर हैं। अगर आप पैरों पर खड़े हैं तो आपका बेटा ही पैरों पर खड़ा है। क्या आप अगर बेटे का खर्च बर्दाश्त कर सकते हो तो उसके आने वाली दुल्हन का खर्च बर्दाश्त कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो? अगर बेटा आपका 4 रोटी खाता है, दुल्हन के लिए 3 रोटी बन सकती है कि नहीं घर में? अगर बेटा आपका 1 प्लेट, 1 गिलास, 1 कटोरा, 1 चमची, 1 पियाला इस्तेमाल कर सकता है तो क्या दुल्हन के लिए उसकी ये बर्तन आपके घर में नहीं है? क्या बेटा अगर आपका 1 चारपाई इस्तेमाल करता है, क्या उसकी दुल्हन के लिए 1 चारपाई आपके घर में नहीं है? क्या वजह है कि ये ब्याह और शादियों में ताखीर की जाती है, फिर बच्चे हमारे गुनाहों में मुब्तला हो जाएं? नफ्स सबके साथ होता है और नफ्स के लिए कोई रुकावट नहीं होती। उसके लिए भंगी भी पसंद आ सकता है, उसके लिए कोई भी पसंद आ सकता है, कोई समाज कोई भी हो, इससे कोई बहस नहीं है। नफ्स जब जोर मारता है वहां जात, बिरादरी और मजहब की आड़ रुकावट नहीं बन पाती। और यही वजह है कि बाज लोग बाज जगह इस तरह फंस जाते हैं कि फिर आंसुओं को रोना पड़ता है, खून के आंसुओं को रोना पड़ता है और फायदा कुछ नहीं होता। जो बाप ताखीर करते हैं, जो माएं ताखीर करती हैं और बच्चों की उम्रें ऊपर उतार देते हैं, अगर वो गुनाह करते हैं तो जिम्मेदार उनके माँ बाप होंगे, अगरचे वो भी होंगे लेकिन उनके गुनाहों के साथ साथ माँ बाप की भी गर्दन नापी जाएगी। तवज्जो रहे। बेशक सुभान। 30-30 साल के हो गए, बच्चियां 28-28 साल की हो गई, क्यों नहीं शादी हो रही? कहा जहेज नहीं बन रहा है। ये भिखारी कब तक घूमते रहेंगे? ये लालची कब तक घूमते रहेंगे? ये रेज़न कब तक घूमते रहेंगे कि माशरे की बेटियों के ऊपर इन्हें तरस नहीं आता? क्या अपनी बेटियों की तरह अपने भाइयों की बेटियों को समझने की कोशिश नहीं करनी चाहिए? क्या ये गांव की बेटियां गांव वालों की ही बेटियां हैं? क्या मेरी बेटियां नहीं हैं ये? क्या मैं इनको अपनी बेटियों का दर्जा न दूं? क्या मैं ये न समझूं कि ये सारी उम्मत मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है? और मेरे महबूब की उम्मत होने के ये माना है कि आपने सबके दिल में दर्द पैदा किया है। रब कहता है इन्नमल मुमिनूना इख्वतुन, सारे ही ईमान वाले भाई भाई हैं। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कुल्लु मुमिनिन इख्वतुन, सारे ही ईमान वाले भाई भाई हैं। उधर से रब ने कहा, इधर से रसूलुल्लाह ने कहा सारे मोमिनीन भाई भाई हैं। जब भाई भाई हैं और हमें भाई भाई का दर्जा दिया गया है ईमान की बुनियाद पर, एक मोमिन ललिया ने का है, एक आगरे का है, एक शिकोहाबाद का है, एक फला फला जगह का है, हर एक ईमान की बुनियाद पर आपस में भाई भाई है। क्या वजह है? जब रसूलुल्लाह ये फरमा रहे हैं कि तमाम मुसलमान, तमाम मोमिनीन का जसदिन वाहिद, एक ही जिस्म की तरह से है, तो जब एक ही जिस्म की तरह से है तो जिस्म में तो उंगली भी है, हथेली भी है, बाजू भी है, कलाई भी है, सीना और पैर भी हैं। अगर उंगली का नाखून कच्चा कट जाए, ये उंगली दर्द में मुब्तला हो जाए तो पैर भी उसकी मदद के लिए चलता है, आंखें भी चलती हैं, दिमाग भी चलता है, जबान भी चलती है, यहां तक के उंगली को लेकर पूरा जिस्म डॉक्टर के यहां पहुंचता है और डॉक्टर से जबान कहती है इसमें दर्द हो रहा है, आंखें देखती हैं इसी में दर्द हो रहा है,
پیر لے کے وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ یہ مثال جو حدیث پاک میں مومنین کی فرمائی کہ ایک جسم کی طرح سے ہے، اس کے معنی یہ ہوئے کہ جس طرح جسم کا کوئی حصہ اگر پریشان ہو جائے پورا جسم اکٹھا ہو کے اس کی مدد کرتا ہے، اسی طرح اگر امت کا کوئی فرد پریشان ہو جائے، کوئی تنگ ہو جائے، پوری امت کی ذمہ داری ہے اس کی تنگیوں میں اس کا ساتھ دے، اس کے لیے سہولتیں فراہم کریں۔ اس حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے اب آپ سوچئے کہ ہمارے لیے جوان بیٹیاں ضرورت بنی ہوئی ہے کہ ان کا نکاح کیا جائے، دوسرا طبقہ چاہتا ہے اس کے باپ سے اتنا مال لیا جائے کہ میرا گھر بھر جائے۔ آپ بتائیے اگر یہ انگلی چوٹ کھا جائے، پیر کہے میں تیرے لیے نہیں جاؤں گا، آنکھ کہے میں تیرے لیے نہیں دیکھوں، زبان کہے میں تیرے لیے نہیں بولوں، کیا بدن ایسا کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا۔ پھر معاشرے کے اندر یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ اس کا جواب قیامت کے دن دینا پڑے گا۔ ہے کوئی جو اللہ کے دربار میں اس کا جواب دے دے؟ نہیں دے سکتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، ایک تو یہ ذہن نشی کریں کہ بچوں کی شادیوں میں دیر نہ کیا کریں، کوششیں کریں، اور یہ جہیز کے مسائل ذرا ڈاؤن کریں اور دوسروں کے کندھوں پہ رکھ کر کے بندوقیں نہ چلائیں اور یہ محسوس نہ کریں کہ صاحب برادری کے بندھن اتنے وسیع و عریض ہیں کہ میں اگر چاہوں تو نہیں کر سکتا۔ ہرگز نہیں، ہم نے تجربہ کر لیا الحمدللہ۔ برادری اگر اللہ کے دین پر عمل کرنے کے لیے تم اخلاص سے قدم اٹھاؤ گے، انشاءاللہ ساری برادری آپ کا ساتھ دے گی، اور اگر آپ برادری کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کرنے کی قدم اٹھاؤ گے، ساری برادری ہو سکتا ہے آپ سے روٹھ جائے۔ اور یہ تو ہوتا چلا، آپ اللہ پر نظر رکھیے، اللہ راضی ہو جائے، انشاءاللہ اس کے قبضے میں ہے سب کو راضی کر دینا، اور اگر اللہ راضی نہ ہوا تو اس کے قبضے میں ہے سب کو ناراض کر دینا۔ آپ کی اور ہماری نگاہ صرف اللہ کی رضا پر رہنی چاہیے۔ مجھے امید ہے کہ جو باتیں میں نے آپ تک پہنچائی ہیں وہ باتیں آپ تک پہنچ گئی ہوں گی، اور خاص طور سے جب ہم نے یہ بات عرض کی ہے، آخری بات آخری منٹ کی، جب یہ عرض کر دیا کہ جلسوں میں بھی تیز مائک پسندیدہ نہیں، جبکہ ان سے آواز اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کی نکلتی ہے، ان سے قرآن کی آوازیں بلند ہوتی ہے، مگر ان کی شدت کو بھی بہتر نہیں سمجھا گیا، جس سے لوگوں کے آرام میں خلل پڑے اسے بھی بہتر نہیں سمجھا گیا، تو پھر کیا خیال ہے آپ کا کہ گلیاروں میں ڈی جے بجانا، گلیاروں میں رنڈیاں نچانا، گلیاریوں میں کود پھاند کرنا، گلیاروں میں یہ آتش بازیاں کرنا اور گھروں کے سامنے اپنی شان کو ظاہر کرنا، یہ کب درست ہو سکتا ہے؟ جب اتنے تیز مائک اذانوں میں بھی پسند نہیں کیے جاتے ہیں، جب اتنے تیز مائک تقریر و خطابت میں بھی پسند نہیں کیے جاتے ہیں، تو ڈی جے میں کہاں پسند ہو جائے گا؟ یہ ڈی جے یوں ہی بجتے رہے اور ہم رحمتوں کا انتظار کرتے رہے، ہمارے یہاں یوں ہی ننڈیاں ناچتی رہے اور ہم رب کی رحمتوں کا انتظار کرتے رہے، ہمارے یہاں آتش بازیاں کھلے عام چلتی رہے اور ہم اللہ کی رحمت کا انتظار کرتے رہے، خام خیالی ہے، ان چیزوں کو چھوڑنا پڑے گا، تب اللہ کی رحمتیں ہمارا استقبال کریں گی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔